वसीला उर्दू टीवी आपके रूबरू है। मैं गुजारिश कर रहा हूँ आज के इस मुशायरे के नाज़िम मोहतरम अबरार काशिफ साहब से, और अबरार काशिफ साहब जैसा कि आप जानते हैं हमेशा आपके मुशायरों की ज़ीनत बनते हैं। एक आला मयार के न सिर्फ शायर हैं, बहुत उम्दा नाज़िम हैं, और मैं गुजारिश कर रहा हूँ बहुत मुअद्दबाना अबरार काशिफ साहब से कि आज के इस मुशायरे की निज़ामत की ज़िम्मेदारी संभाल कर और हमारी ख़वातीन और हज़रात को महसूस फरमाएँ और हमें शुक्रिया का मौका इनायत अता फरमाएँ। मोहतरम अबरार काशिफ साहब, ज़ोरदार तालियों से इस्तक़बाल कीजिए मोहतरम अबरार काशिफ साहब का। और अब मुशायरा अबरार काशिफ साहब के हवाले। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। मैं गुजारिश करूँगा इरफान वहीद साहब से कि वो बाकर नकवी साहब को ऑनर करें। कोई सूरज बनाता है, कोई जुगनू बनाता है, मगर वैसा कहाँ बनता है जैसा तू बनाता है। खुदाए इज़्ज़ो जल की नेमतों का मोतरिफ हूँ मैं, मुझे इक़रार है ये ख़ैमे इफ़लाक का साया, उसी की बख्शिशें हैं उसने सूरज चांद तारों को फ़ज़ाओं में संवारा। एक हद फासिल मुकर्रर की चट्टाने चीर कर दरिया निकाले खाके असफल से, मेरी तख्लीक की मुझको जहाँ की पास पानी दी, समंदर मोतियों मोगों से काने लालो गौहर से, हवाएं मस्त कुन खुशबुओं से मामूर कर दी हैं। वो हाकिम कादिर मुतलक है, यकता और दाना है, अंधेरे को उजाले से जुदा करता है खुद को मैं, अगर पहचानता हूँ उसकी रहमत है सखावत है, अगर पहचानता हूँ उसकी रहमत है सखावत है। खुदाए बुजुर्गों बरतर की इस हम्दो सना के बाद, मालिक दो जहां की बड़ाई और किबरियाई बयान करने के बाद, सृष्टि के रचयिता विधाता की वंदना के बाद, आइए उनकी बात करते हैं जो वजह कुल कायनात है। वो जो बेआसराओं का आसरा हैं, जो बेसहारों का सहारा हैं, जो यतीमों के बाप हैं, जो बेवाओं के सुहाग हैं, जो सादिक भी हैं और अमीन भी, और वही जो रहमतुल लिल आलमीन भी। कुछ नहीं मांगता शाहों से ये शैदा तेरा, कुछ नहीं मांगता शाहों से ये शैदा तेरा, इसकी दौलत है फ़कत नक्श कफ़े पा तेरा, दस्तगीरी मेरी तन्हाई की तूने ही तो की, मैं तो मर जाता अगर साथ ना होता तेरा। दस्तगीरी मेरी तन्हाई की तूने ही तो की, मैं तो मर जाता अगर साथ ना होता तेरा। लोग कहते हैं कि साया तेरे पैकर का न था, मैं तो कहता हूँ जहां भर पे है साया तेरा। अब भी जुल्मात फरोशों को गिला है तुझसे, रात बाकी थी कि सूरज निकल आया तेरा। अब भी जुल्मात फरोशों को गिला है तुझसे, रात बाकी थी कि सूरज निकल आया तेरा। एक बार और भी यसरब से फिलिस्तीन में आ, रास्ता देखती है मस्जिद अक्सा तेरा। हाज़िर मोहतरम, आइए इस खूबसूरत शेरी महफिल जिसका इनेकाद दमाम में हो रहा है, इसका मुअत्तर खुशबूदार नूरानी और बाबरकत आगाज़ हुआ चाहता है। मैं चाहता हूँ कि नाते पाक सुनाने की सादत आली जनाब ताहिर फराज साहब के हिस्से में जाए। उनसे गुजारिश है कि वो आएँ और इस खूबसूरत मुशायरे का बाबरकत आगाज़ फरमाएँ। जनाब ताहिर फराज साहब खड़ी हैं दस्त बस्ता खुशबुएं फूलों की पलकों पर, खड़ी है दस्त बस्ता खुशबुएं फूलों की पलकों पर, किसी का जैसे नाते पाक कहने का इरादा है। आली जनाब ताहिर फराज साहब। ज़हन को पहले यकजा करना पड़ता है, ज़हन को पहले यकजा करना पड़ता है, अंदर अंदर खुद ही संवरना पड़ता है, अंदर अंदर खुद ही संवरना पड़ता है। मिदहत अहमद में मिसरा कहने के लिए, मिदहत अहमद में मिसरा कहने के लिए फ़िक्र रसा को हद से गुज़रना पड़ता है,
فکر رسا کو حد سے گزرنا پڑتا ہے. واہ. ایسے کہ جیسے کوئی شریک خدا نہیں، ایسے کہ جیسے کوئی شریک خدا نہیں، میرے حضور سا بھی کوئی دوسرا نہیں. بہت اچھے ظاہر بھائی، واہ واہ. ایسے کہ جیسے کوئی شریک خدا نہیں، واہ. میرے حضور سا بھی کوئی دوسرا نہیں. ایک دو شعر میں ناز شریف کے ترنم سے پڑھ کے وہ سنت بھی ادا کر دوں. ہم سے مت پوچھو کہ بخشش کا وسیلہ کیا ہے، ہم سے مت پوچھو کہ بخشش کا وسیلہ کیا ہے، ہم سے مت پوچھو کہ بخشش کا وسیلہ کیا ہے. ہر ہم غلامان محمد ہیں، ہمارا کیا ہے. ہم غلامان محمد ہیں، ہمارا کیا ہے. پنجتن اپنے خدا اپنا صحابہ اپنے، پنجتن اپنے خدا اپنا صحابہ اپنے. منکرو تم یہ بتاؤ کہ تمہارا کیا ہے، منکرو تم یہ بتاؤ. ہم سے مت پوچھو کہ بخشش کا وسیلہ کیا ہے، ہم غلامان محمد ہیں، ہمارا کیا ہے. پنجتن اپنے خدا اپنا صحابہ اپنے، منکرو تم یہ بتاؤ کہ تمہارا کیا ہے. احد کی جنگ کے حالات پڑھو اور سوچو، ان کا کہنا نہیں مانا تو نتیجہ. ہم سے مت پوچھو کہ بخشش کا وسیلہ. دیکھتی ہوئی آنکھوں، دھڑکتے ہوئے دلوں، مچلتی اور بہکتی ہوئی سانسوں کی خدمت میں ابرار کاشف کا پیار، احترام اور سلام. یہی فضا تھی، یہی رت، یہی زمانہ تھا. یہی فضا تھی، یہی رت، یہی زمانہ تھا. یہیں سے ہم نے محبت کی ابتدا کی تھی. دھڑکتے دل سے، لرزتی ہوئی نگاہوں سے حضور غیب میں ننھی سی التجا کی تھی کہ آرزو کے کنول کھل کے پھول ہو جائیں، دل و نظر کی دعائیں قبول ہو جائیں. آئیے اس خوبصورت مشاعرے میں جس طرح سے آپ نے ابتدا سے اس کو پرجوش طریقے سے اس کا استقبال کیا، اس مشاعرے کی ابتدا کی، میں چاہتا ہوں کہ اس مشاعرے کے آخری شاعر تک آپ اسی طرح جوش اور خروش کا یہاں پر مظاہرہ کرتے رہیں گے. آج کا یہ مشاعرہ جو سفارت ہند، جو ایمبیسیڈر صاحب، جو ایمبیسی کی طرف سے جس کا انعقاد کیا گیا ہے، اس مشاعرے کی مختصراً غزل و غایت یہ ہے کہ یہ مشاعرہ نیشنل انٹیگریشن، قومی یکتا، راشٹری اکاتمتا کے نام سے معنون ہے، اس سے منسوب ہے. انڈین ایمبیسی نے اور اہلیان ریاض نے، اہلیان دمام نے یہاں ملا کر جو علم اور انصاف کی شمع جلانے کا عہد کیا ہے، ہم خدا کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں کہ اس شمع کا اجالا نہ صرف عربستان کو، نہ صرف ہندوستان کو، بلکہ دنیا کے گوشے گوشے کو منور کر دے. دنیا کے گوشے گوشے میں جہاں جہاں بھی نفرتوں کے اندھیرے ہیں ان کا خاتمہ ہو جائے، اجالے دوستی اور بھائی چارے کی شمع روشن ہو جائے اور وہ منور ہو جائے. آئیے دوستو، بہت خوبصورت محفل مشاعرہ. کل زیغم بھائی بھی موجود تھے، نیاز بھائی بھی موجود تھے. ریاض میں ہم نے ایک بہت کامیاب شاندار مشاعرہ کیا. میں ان دونوں صاحبان کو جو ریاض سے تشریف لائے ان کا استقبال بھی کرتا ہوں، ان کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں اور انہیں کل کے مشاعرے کی کامیابی کی مبارکباد بھی پیش کرتا ہوں. آئیے میں مشاعرے کے پہلے شاعر کو پیش کرنے جا رہا ہوں. وادی غزل میں قدم رکھ رہا ہوں. جناب احمد بدر صاحب سے گزارش کروں گا جو جمشید پور سے تشریف لائے ہیں کہ وہ غزل کا ایک بہت معتبر حوالہ ہے اور میں چاہتا ہوں کہ غزل کی بنیاد، مضبوط ترین بنیاد رکھی جائے. جناب احمد بدر صاحب کہ اے دوست دعا اور مسافت کو بہم رکھ، اے دوست دعا اور مسافت کو بہم رکھ، یہ میری ہتھیلی ہے یہاں پہلا قدم رکھ. عالی جناب احمد بدر صاحب. فتنہ و فتنہ گر ہے خالی ہاتھ، جناب فتنہ و
فتنہ گر ہے خالی ہاتھ، امتحان بشر ہے خالی ہاتھ۔ واہ واہ، فتنہ گر ہے خالی ہاتھ، امتحان بشر ہے خالی ہاتھ۔ اور شعر دیکھیے، اقبال اسلم بیٹھے، میرے پسندیدہ شاعر سامنے بیٹھے، کہ بے کہے عرض حال کرتا ہے، بے کہے عرض حال، بے کہے عرض حال کرتا ہے، اور عرض یہ مختصر ہے خالی ہاتھ۔ کیا کہنے ہیں، بے کہے عرض حال کرتا ہے اور عرض یہ مختصر ہے خالی ہاتھ۔ اور شعر دیکھیے کہ خیر ہے ہاتھ میں ہونا، واہ، خیر ہے ہاتھ میں ہونا، ورنہ مائل بشر ہے خالی ہاتھ۔ واہ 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 واہ، خیر ہے، بہت اچھے، خیر ہے ہاتھ میں ہونا، خیر ہے ہاتھ میں ہونا، ورنہ مائل بشر ہے خالی ہاتھ۔ کیا کہنے ہیں، اور شعر دیکھیے کہ زندگی بے بسر کا چلنا ہے، زندگی بے بسر کا چلنا ہے، اور وقت کے دوش پر ہے خالی ہاتھ۔ بہت اچھے، واہ واہ واہ، زندگی بے بسر کا چلنا ہے اور وقت کے دوش پر ہے خالی ہاتھ۔ اور شعر دیکھیے کہ کیا کمی تھی خزانے میں اس کے، کیا کمی تھی خزانے میں اس کے، اور جانے والا مگر ہے خالی ہاتھ۔ بہت اچھے، واہ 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 واہ، کیا کمی تھی، کیا کہنے ہیں احمد بدر صاحب، کیا کمی تھی خزانے میں زندہ اس باد، کے، کیا کہنے ہیں تمام، واہ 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 واہ، جانے والا مگر ہے خالی ہاتھ۔ اور شعر دیکھیے کہ جس نے رہزن کو راہبر سمجھا، آہا، جس نے رہزن کو راہبر سمجھا، وہ سرے رہگزر ہے خالی ہاتھ۔ واہ واہ واہ، جس نے رہزن کو راہبر سمجھا، وہ سرے رہگزر ہے خالی ہاتھ۔ اور آخری شعر کہ رات بھر نور بانٹنے والا، آہا، رات بھر نور بانٹنے والا، چاند پچھلے پہر ہے خالی ہاتھ۔ بہت اچھے، کیا کہنے ہیں، کیا کہنے ہیں، خالی ہاتھ۔ واہ واہ واہ، فتنہ گر ہے خالی ہاتھ، امتحان بشر ہے خالی ہاتھ۔ اور ایک اپنے پسند کی چھوٹی بہر کی غزل سے چند اشعار سناتا ہوں۔ مطلب دیکھیے کہ میں نے دل میں بہت دبائی آگ، واہ، میں نے دل میں بہت دبائی آگ، میں نے دل میں بہت دبائی آگ، پھر بھی ہونٹوں تلک تو آئی آگ۔ بہت اچھے، واہ، میں نے دل میں بہت دبائی آگ، پھر بھی ہونٹوں تلک تو آئی آگ۔ اور شعر دیکھیے کہ برف رکھے رہا بہت سر پر، واہ، برف رکھے رہا بہت سر پر، پھر تو میں نے بھی آزمائی آگ۔ کیا کہنے ہیں، کیا کہنے ہیں، برف رکھے رہا بہت سر پر، پھر تو میں نے بھی آزمائی آگ۔ اور شعر دیکھیے کہ جلنے والے کا بھی مقدر ہے، جلنے والے کا بھی کیا کہنے ہیں، مقدر ہے، زندگی بھر کی ہے کمائی آگ۔ کیا جلنے والے کا بھی مقدر ہے، زندگی بھر کی ہے کمائی آگ۔ اور ایک مصرع دیکھیے کہ چھونے والے کے ہاتھ جلتے ہیں، واہ، چھونے والے کے ہاتھ جلتے ہیں، چاہے اپنی ہو یا پرائی آگ۔ واہ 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 واہ، چھونے والے کیا کہنے ہیں احمد بدر صاحب، چھونے والے کے ہاتھ جلتے ہیں، چاہے اپنی ہو یا پرائی آگ۔ اور شعر دیکھیں توجہ سے سنیے کہ گھی جو ڈالا ہوس نے لالچ نے، گھی جو ڈالا ہوس نے لالچ نے، اور کیسے پھولی نہیں سمائی آگ۔ گھی جو ڈالا ہوس نے لالچ نے، کیسے پھولی نہیں سمائی آگ۔ اور خصوصی توجہ اس شعر پر چاہتا ہوں کہ زرد ہونے لگے جو پتے تو
किस शरारत से मुस्कुराई आग। क्या कहने हैं साहब, क्या कहने हैं। जर्द होने लगे जो पत्ते तो किस शरारत से मुस्कुराई आग। और एक शेर देखिए कि उससे जीने का हौसला सीखो, उससे जीने का हौसला सीखो, और फूल देकर भी जिसने पाई आग। क्या कहने हैं, वाह वाह वाह। उससे जीने का हौसला सीखो, फूल देकर भी जिसने पाई आग। और एक गजल का शेर सुनिए कि फूल ने चांदनी ने बारिश ने, वाह। फूल ने चांदनी ने बारिश ने, किसने किसने नहीं लगाई आग। हाय हाय, वाह वाह। फूल ने, हाँ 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 हाँ, क्या जमालियात का शेर है। फूल ने चांदनी ने, फूल ने चांदनी ने, बारिश ने, किसने किसने नहीं लगाई आग। और शेर देखिए कि अब्दाली भाई, शेर देखिए कि चंद फूकों से, बहुत अच्छा शेर का है, फिर बड़े अहमद। फूल ने चांदनी ने बारिश ने, किसने किसने नहीं लगाई आग। और तालियां बजा दे दोस्तों, बहुत खूबसूरत शेर पढ़ा गया है, बहुत अच्छा शेर पढ़ा गया है। और शेर देखिए कि चंद फूकों से जागी चिंगारी, वाह। चंद फूकों से जागी चिंगारी, और हौले से कसमसाई आग। क्या कहने, क्या कहने। चंद फूकों से जागी चिंगारी, और हौले से कसमसाई आग। और शेर देखिए कि दिल जो दिल से मिला, दिल जो दिल से मिला, ये समझो, दिल जो दिल से मिला तो ये समझो, इश्क ने आग में मिलाई आग। बहुत अच्छे, वाह। दिल जो दिल से मिला, दिल जो दिल से मिला तो ये समझो, इश्क ने आग में मिलाई आग। और एक तलमी का शेर देखिए कि जिसको नूरे अज़ल दिखाना था, वाह। जिसको नूरे अज़ल दिखाना था, उसको भी दूर से दिखाई आग। क्या कहने, क्या कहने। जिसको नूरे अज़ल दिखाना था, उसको भी दूर से दिखाई आग। और नारे नमरूद हो गई गुलशन, नारे नमरूद हो गई गुलशन, हो गई गुलशन, इश्क की आग ने बुझाई आग। नारे नमरूद हो गई गुलशन, इश्क की आग ने बुझाई आग। और आखिरी शेर के प्यारी तहजीब कीमती कदरें, प्यारी तहजीब कीमती कदरें, खा गई सब ये इर्तिकाई आग। वाह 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 वाह। प्यारी तहजीब कीमती कदरें, खा गई सब ये इर्तिकाई आग। और मक्ता के बद्र हंस कर मिला जो दुश्मन से, बद्र हंस कर मिला जो दुश्मन से, बुझ गई सब लगी लगाई आग। बहुत अच्छे, वाह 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 वाह। हंस कर मिला, क्या कहने, दुश्मन से बुझ गई सब लगी लगाई आग। और मैंने दिल में बहुत दबाई आग, फिर भी होठों तलक तो आई आग। लहजे की उदासी कम होगी, बातों में खनक आ जाएगी। ये उन उदास लोगों के लिए जो मुझे कुछ चेहरे नजर आ रहे थे कि लहजे की उदासी कम होगी, बातों में खनक आ जाएगी, 2 रोज हमारे साथ रहो, चेहरे पे चमक आ जाएगी। तो बस इसी तरह खामोशी अच्छी नहीं, झनकार होना चाहिए। ये तमाशा भी शरे बाजार होना चाहिए। तो आप इसी तरह से झनकार इस मुशायरे को अदा करते रहें, ताकि तमाम शायर कामयाब और कामरान होकर और आपकी दुआएं लेकर यहाँ से जाए। मैं जैसा कि अर्ज चुका हूँ कि उर्दू ज़बान की शेरी महफिल है, हिंदी ज़बान का कवि सम्मेलन है। यहाँ पर हिंदी के भी लोग हैं, उर्दू के भी लोग हैं। बहुत खूबसूरत महफिल है मुशायरा। और उर्दू ज़बान का तो क्या कहना कि इसके शेर तो सड़क से लेकर संसद तक कहे जाते हैं, सुने जाते हैं। तो
ये तो उर्दू ज़बान की महफिल है, ज़रा इसमें शरीक हो जाइए। अब मैं हिंदी के मंचों से आने वाली एक बहुत खूबसूरत शायरा को आपके दरमियान पेश करने जा रहा हूँ। मोहतरमा ज्योति त्रिपाठी का ताल्लुक़ यूँ तो प्रतापगढ़ से है, लेकिन वो इस वक्त बम्बई में मुकीम है, फिल्मों में भी काम करती हैं। मैं गुजारिश करूँगा कि वो आए और अपनी खूबसूरत शायरी से इस महफिल को गरमा दे। मोहतरमा ज्योति त्रिपाठी साहिबा आपके दरमियान तशरीफ लाई। क्या हसी नाच है मगर करीब जाए कौन, उस बदन को छू के अपनी उंगलियां जलाए कौन। मोहतरमा ज्योति त्रिपाठी साहिबा। माँ हिंदी की बेटी अपनी मौसी उर्दू के घर आई है। वाह। मैं शुरू करती हूँ समय। ज़माने भर की लाकर पल में चाहत डाल देता है। वाह। ज़माने भर की लाकर पल में चाहत डाल देता है, फकीरी से अमीरी की वो निस्बत डाल देता है। वाह। मुझे गुमनामियाँ जब अपनी जद में लेने लगती हैं, मुझे गुमनामियाँ जब अपनी जद में लेने लगती हैं, मेरा मौला मेरी झोली में शोहरत डाल देता है। बहुत अच्छे। वाह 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 वाह। तेरी तस्वीर सीने से लगाए जा रही हूँ मैं, तेरी तस्वीर सीने से लगाए जा रही हूँ मैं, तड़प कर हिज्र में रातें बिताए जा रही हूँ। तेरी तस्वीर सीने से लगाए जा रही हूँ मैं, तड़प कर हिज्र में रातें बिताए जा रही हूँ मैं, बिछड़ कर जाने वाले ये खबर तुझको नहीं शायद, बिछड़ कर जाने वाले ये खबर तुझको नहीं शायद, लिपट कर आज भी तकिए से रोए जा रही हूँ। वाह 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 वाह। बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छा सुन रहे हैं, बहुत बहुत शुक्रिया। तुम्हारे सारे खतों को जला के आई हूँ, तुम्हारे सारे खतों को जला के आई हूँ, निशानी इश्क की सारी मिटा के आई हूँ। वाह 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 वाह। तुम्हारे सारे खतों को जला के आई हूँ, निशानी इश्क की सारी मिटा के आई हूँ, न चाह कर भी मुझे फैसला ये लेना पड़ा। वाह। न चाह कर भी मुझे फैसला ये लेना पड़ा, तुम्हारी याद का दीपक बुझा के आई हूँ, कि खुदा हटाएगा पत्थर जो मेरी राह में है। क्या कहना है। खुदा हटाएगा पत्थर जो मेरी राह में है, किसी की राह के पत्थर हटा के आई। बहुत अच्छा है ज्योति जी। वाह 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 वाह। क्या बहुत शुक्रिया। किसी की राह के पत्थर हटा के आई हूँ, क्या कहने हैं। खुदा हटाएगा पत्थर जो मेरी राह में है, किसी की राह के पत्थर हटा के आई हूँ। वाह। मुझे गुरूर है अपनी पवित्रता पे बहुत, मुझे गुरूर है अपनी पवित्रता पे बहुत, मुझे गुरूर है अपनी पवित्रता पे बहुत, शरीफ ज़ादों से दामन बचा के आई हूँ। मुझे गुरूर है अपनी पवित्रता पे बहुत, शरीफ ज़ादों से दामन बचा के आई हूँ। बहुत शुक्रिया। और मैं हिंदुस्तान से आई हूँ। ज्योति एक शेर पढ़ती है, आप सबकी दुआएं मिले कि ये नफ़रतों की हवाएं शिकस्त खाएंगी, ये नफ़रतों की हवाएं शिकस्त खाएंगी, मोहब्बतों की मैं गंगा नहा के आई हूँ। हाय हाय। ये नफ़रतों की हवाएं शिकस्त खाएंगी, मोहब्बतों की मैं गंगा नहा के आई हूँ, और संग साए के ताज़ा हवा भी उनको मिले, संग साए के ताज़ा हवा भी उनको मिले, मैं बच्चों के लिए पौधा लगा कर आई हूँ। वाह। और एक गज़ल के चंद शेर देखें। बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छा सुन रहे हैं आप लोग। कुछ जाने पहचाने चेहरे भी बैठे हुए हैं, सबका नाम नहीं ले सकती हूँ, आप सबका शुक्रिया अदा करती हूँ। सुनिएगा कि नींद के बीज आँखों में बोए नहीं, नींद के बीज आँखों में
बोए नहीं, ऐसे पत्थर बने हैं कि रोए नहीं। वाह वाह वाह। नींद के बीच आंखों में बोए नहीं, ऐसे पत्थर बने हैं कि रोए नहीं। आपको ख्वाब में किस तरह देखते, क्या कहने, आपको ख्वाब में किस तरह देखते, एक मुद्दत हुई हम तो सोए नहीं। वाह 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 वाह। और शेर देखें कि क़द्र क्या वो करेगा मेरे इश्क की, क्या कहने, क़द्र क्या वो करेगा मेरे इश्क की, जिसने आंसू से तकिए भिगोए नहीं। लौट कर आना चाहो तो आ जाओ तुमने मौके मोहब्बत के खोए नहीं। हाय हाय वाह। हाथ खाली है तेरे शहर से जाते जाते, जान होती तो मेरी जान लुटाते जाते। शिकवे जुल्मत शब से तो कहीं बेहतर था, अपने हिस्से की कोई शम्मा जलाते जाते। तो आपने अपने हिस्से की शम्मा यहाँ पे जलाई है। ज्योति जी आपको बहुत बहुत मुबारकबाद। आइए मैं आपके लबों पर मुस्कुराहट बिखेरने का एक अकेला बहाना मेरे पास है, एक नाम है जनाब सज्जाद झंझट की सूरत में। सज्जाद झंझट साहब बैनुल अक़वामी शोहरत याफ्ता शायर, शोहरत के हामिल शायर, मशहूर व मारूफ शायर। आप सब उनके मिजाज से वाकिफ़ हैं, वो आपके दरमियान तशरीफ़ ला रहे हैं। तालियां बजा दीजिए जनाब सज्जाद झंझट के लिए, बहुत खूबसूरत शायर। अस्सलाम वालेकुम। हर कोई उसका यार है, तुम कर लो क्या करो। हर कोई उसका यार है, तुम कर लो क्या करो। मुझको भी उससे प्यार है, तुम कर लो क्या करो। हर कोई उसका यार है, तुम कर लो क्या करो। मुझको भी उससे प्यार है, तुम कर लो क्या करो। और थामे है मेरा हाथ कभी वो रकीब का, वाह। थामे है मेरा हाथ कभी वो रकीब का, दो नाव पे सवार है, तुम कर लो क्या करो। और चंदा मुशायरों का करूंगा मैं बेधड़क, ये मेरा कारोबार है, तुम कर लो क्या करो। क्या कहने, चंदा मुशायरों का करूंगा मैं बेधड़क, ये मेरा कारोबार है, तुम कर लो क्या करो। और मुशायरों के हवाले से ही मेरे याद आया एक मतलब और एक शेर मुलादा फरमा लें, क्योंकि हिंदुस्तान में बहुत से मुशायरे इस तरीके से भी होते हैं कि शायरों ने कलाम की खाई, वाह। शायरों ने कलाम की खाई, आपने इंतजाम की खाई। वाह वाह वाह। शायरों ने कलाम की खाई, आपने इंतजाम की खाई। और उम्र गुजरी है चमचागिरी में, जिंदगी भर सलाम की खाई। बहुत अच्छा है सज्जाद भाई, जिंदगी भर सलाम की खाई। वाह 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 वाह। उम्र गुजरी है चमचागिरी में, जिंदगी भर सलाम की खाई। और दिल ने सदमों के बोझ उठाए हैं, अक्ल ने तो हराम की खाई। अब इशारों पे उनके नाचती है ये सियासत, तो उनकी बांधी है। पहले होते थे चमचे चांदी के, अब चमचों की रोज चांदी है। जनाब मोहतरम ज़ैक़म साहब, नियाज भाई, रियाज से यहाँ तक का सफ़र आप लोगों की खिदमत का पहली मरतबा मौका मिला। ज़ैक़म साहब का बहुत बहुत शुक्रिया। गाड़ी मेरे सामने से बड़ी खूबसूरत गुजरी, उसके पीछे लिखा था सावन को आने दो। मैं पढ़ ही रहा था तो पीछे से ट्रक आया और जोरदार टक्कर मार दी, उसके पीछे लिखा था आया सावन झूम के। हम जहां जाए वहां लफड़ा न हो, दोस्तों झंझट है हम भी नाम के। हम जहां जाए वहां लफड़ा न हो, दोस्तों झंझट है हम भी नाम के। क्या करें ये नाम ऐसा मिल गया, वरना हम भी आदमी थे काम के। क्या करें ये नाम ऐसा मिल गया, वरना हम भी आदमी थे काम के। कि मैं क्या बताऊं झंझट जब रेल से मैं उतरा, मैं क्या बताऊं झंझट जब रेल से मैं उतरा। एक महाजबी से मिलकर ऐसी घटी है घटना, जूते से उसने मेरी कर डाली ताजपोशी। पूछा था मैंने इतना मैडम यही है पटना। वाह बहुत अच्छे। पूछा था मैंने इतना
ریحانہ میڈم یہی ہے پٹنہ، اور میں دلی سے آیا تو ایک شاعر میرے بڑے عزیز لیکن بڑے دل پھینک آدمی، بڑا زندہ دل آدمی، مکمل شاعر، مجھے پتہ چلا ان کا اپینڈکس کا درد ہوتا ہے اور ان کا آپریشن ہے، تو میں بھی ایمس میں گیا اور ان کی طبیعت مزاج پرسی کے لیے فلائٹ دیر سے تھی، میں نے کہا پوچھ لیا جائے، تو انہیں برتھ پہ لٹا رکھا تھا اور آپریشن کے لیے لے جا رہے تھے، تو ان کی ایک ہی کیفیت تھی ان کی درد کے بارے ہائے ہائے، لیکن صاحب ان کی زندہ دلی دیکھے، خوبصورت نرس ان کے پاس سے گزری تو ان کا ٹون بدل گیا، دیکھ کے کہنے لگے آئے ہائے کیا کہنے، شاعر تھے تو اب یہاں سے 4 مصرے سن لے کہ نامحرموں پہ لکھتی محبت کی ڈائری، نامحرموں پہ لکھتی محبت کی ڈائری، دیکھی پرائی لڑکی کہے اس پہ ہائری، اور بیوی جو حلال تو ہے اس پہ چٹکلے، معشوقہ حرام مگر اس پر شاعری۔ واہ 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 واہ، نامحرموں پہ لکھتی محبت کی ڈائری، دیکھی پرائی لڑکی کہے اس پہ ہائری، بیوی جو ہے حلال تو ہے اس پہ چٹکلے، معشوقہ حرام مگر۔ ایک تضمین پیش کرتا ہوں، ایک درد دہلوی صاحب بہت استاد شاعر ہوئے ہیں، خواب تھا جو کچھ بھی دیکھا جو سنا افسانہ تھا، ان کا ایک مصرع بڑا مشہور رہا ہے، خواب تھا جو کچھ بھی دیکھا، تو میں 4 مصروں میں تضمین کرنا چاہتا تھا تو ایک چھوٹی سی نظم ہو گئی، اس کو تضمین میں پیش کر رہا ہوں کہ ایک نگر میں سج رہی تھی محفل شعر و سخن، شعر تھے کچھ پڑھ رہے کچھ گا رہے تھے اہل فن، ایک نگر میں سج رہی تھی محفل شعر و سخن، شعر تھے کچھ پڑھ رہے کچھ گا رہے تھے اہل فن، اس میں شرکت کر رہی تھی ایسی بھی کچھ شاعرات جن کے بوتے کٹ رہی تھی سامعین کی کالی رات، اس میں شرکت کر رہی تھی ایسی بھی کچھ شاعرات جن کے بوتے کٹ رہی تھی سامعین کی کالی رات، پاس تھا بزم سخن کے ایک قبرستان بھی، ہو رہے محظوظ تھے لیٹے وہاں بے جان بھی، ایک شعر شاعر نے جب سریلی تان سے پڑھا، دفتن قبر سائی مقرر کی صدا، اس صدا کے ساتھ ہی ایک ایسی بھگدڑ سی مچی، سوتے سوتے آنکھ بھی میری اچانک کھل گئی، ذات رہا کی شکل میں نہ ہاتھ میں نظرانہ تھا، خواب تھا جو کچھ بھی دیکھا جو سنا افسانہ تھا، خواب تھا جو کچھ بھی دیکھا جو سنا افسانہ تھا۔ اور یہ بھی ملاحظہ فرما لے کہ ابھی لاک ڈاؤن میں ہوا کہ مہمان جب بھی آتے تھے تو صاحب بڑی پریشانی ہوئی، کوئی سب مٹن گوشت بند تھا تو مہمان نہیں رک پاتا تھا، تو یہاں سے 4 مصرے ملاحظہ فرما لے کہ اللہ میرے گھر کی اب قائم رہے عظمت، اب گھر میں میرے قورمہ و نان نہیں ہے، اللہ میرے گھر کی اب قائم رہے عظمت، اب گھر میں میرے قورمہ و نان نہیں ہے شکر خدا گوشت بند ہونے کی بدولت اب گھر میں میرے کوئی بھی مہمان نہیں ہے۔ کہ انڈا کری کو دیکھ کر مہمان نے یہ کہا، انڈا کری کو دیکھ کر مہمان نے یہ کہا، ماں باپ سے بھی ان کی کرا دیتے ملاقات، انڈا کری کو دیکھ کر مہمان نے یہ کہا، ماں باپ سے بھی ان کی کرا دیتے ملاقات، جھنجھٹ یہ بولے ان کے تو ماں باپ نہیں ہیں، فی الحال ان یتیم کے ہی سر پہ رکھ دو ہاتھ۔ انڈا کری کو دیکھ کر مہمان نے یہ کہا، ماں باپ سے بھی ان کی کرا دیتے ملاقات، جھنجھٹ یہ بولے ان کے تو ماں باپ نہیں ہیں، فی الحال ان یتیم کے ہی سر پہ رکھ دو ہاتھ۔ اور یہ انٹرنیٹ ای میل کا زمانہ، اور میری وائف بڑی پریشان، اور میں نے ان کو لبھانے کے طریقے سے 4 مصرے ان کی نظر کیے، اسی امید کے ساتھ کہ دل ہے میرا موبائل تم سم ہو میری جان، دل ہے میرا موبائل تم سم ہو میری جان، ہے لائف ٹائم ریچارج یہ موبائل ہمارا، دل ہے میرا موبائل تم سم ہو میری جان، ہے لائف ٹائم ریچارج یہ موبائل ہمارا۔ وہ بولی اگر سچ ہے تو بس اتنا بتا دو، موبائل ڈبل سم تو نہیں ہے تمہارا۔ دل ہے میرا موبائل تم سم ہو میری جان، ہے لائف ٹائم ریچارج یہ موبائل ہمارا۔ وہ بولی اگر سچ ہے تو بس اتنا بتا دو، موبائل ڈبل سم تو نہیں ہے تمہارا۔ پھر میں نے کہا کہ اب آ بھی جا، نہ نخرے نہ جھنجٹ دکھا مجھے، اب آ بھی جا، نہ نخرے نہ جھنجٹ دکھا مجھے، ٹھنڈی ہوا ہے آج یہ موسم بھی سرد ہے، لا سکتا ہوں میں چاند ستارے بھی توڑ کر، لیکن میں کیا کروں میرے گھٹنوں میں درد ہے۔
ایک تل کی بھی تو بالوں میں سیاہی نہ رہی, ایک تل کی بھی تو بالوں میں سیاہی نہ رہی, کب تلک تجھ کو میری جان دلارے جائے, اب کباڑی کے بھی مطلب کا نہیں تیرا وجود, ہم کہاں تک تیرے پرزوں کو سنوارے جائیں. ایک تل کی بھی تو بالوں میں سیاہی نہ رہی, کب تلک تجھ کو میری جان دلارے جائے, اب کباڑی کے بھی مطلب کا نہیں تیرا وجود, ہم کہاں تک تیرے پرزوں کو سنوارے جائیں. اور کہ لگتا نہیں ہے دل میرا اجڑے دیار میں, کس کی بنی ہے عالم ناپائیدار میں. تین مصرے لگے ہیں, دو شعروں پہ ملاحظہ کریں کہ کیسے بتاؤں جیتا ہوں کس حال زار میں, کیسے بتاؤں جیتا ہوں کس حال زار میں, سب زیادہ رہا جاتا ہے میرا ادھار میں. اب تو کمی بھی آ گئی بیوی کے پیار میں, لگتا نہیں ہے دل میرا اجڑے دیار میں. مدت سے آرزو تھی کہ آنکھیں میری لڑے, مدت سے آرزو تھی کہ آنکھیں میری لڑے, عاشق بنے اور حسن سے اٹکھیلیاں کرے, جوتے پڑے تو کہنے لگی دل کی دھڑکنے, ان حسرتوں سے کہہ دو کہیں اور جا بسے, اتنی جگہ کہاں ہے دل داغدار میں, لگتا نہیں ہے دل میرا اجڑے دیار میں. ایک اور تضمین ملاحظہ کر لیں, یہ کہ صاحب مظفر رضوی صاحب کا ایک شعر کہ جب بھی دیکھا حالات کی نظروں نے, لمحوں نے خطا کی تھی صدیوں نے سزا پائی. اب یہاں سے لمحوں نے خطا کی تھی, تین مصرے ملاحظہ کر لیں کہ ایک بار اسے میں نے بس آنکھ یوں ہی ماری تھی, وہ بن کے میری بیگم گھر ساتھ چلی آئی, اب حال میرا یہ ہے 10 بچوں کا ابا ہوں, لمحوں نے خطا کی تھی صدیوں نے سزا پائی, لمحوں نے خطا کی تھی صدیوں نے سزا پائی. اور ایک بہت پرانی کہاوت ہے 100 سنار کی. اب یہاں سے تین مصرے جو لگے ہیں, دیکھیں کیا بنتا ہے 100 سنار کی, ایک لوہار کی, کہ اولاد 101 تھی جو ایک لوہار کی, اولاد 101 تھی جو ایک لوہار کی, بیوی سے بولے یہ میری دولت ہے پیار کی, بیوی کا تھا جواب اجی رہنے دو میاں, ان میں ہے 100 سنار کی بس ایک لوہار کی. اولاد 101 تھی جو ایک لوہار کی, بیوی سے بولے یہ میری دولت ہے پیار کی, بیوی کا تھا جواب اجی رہنے دو میاں, ان میں ہے 100 سنار کی. اب ملاحظہ کر لیں ایک مطلب 2-3 شعر اجازت آپ سے, کہ مزہ یہ مانا بڑا بوساؤ کنار میں ہے, مزہ یہ مانا بڑا بوساؤ کنار میں ہے, مگر یہ ڈیلی نہیں ہے کبھی کبھار میں ہے, مگر یہ ڈیلی نہیں ہے کبھی کبھار میں ہے. اور ضرور تو کسی نیتا کے گھر کا کھا آیا, حرام رزق کی بدبو تیری ڈکار میں ہے, ضرور تو کسی نیتا کے گھر کا کھا آیا, حرام رزق کی بدبو تیری ڈکار میں ہے. اور سنا ہے جب سے کہ جھنجھٹ بھی بن گیا شاعر, میرا حریف اسی روز سے بخار میں ہے. Subscribe to my channel and also press this bell icon so you can get latest video notifications.